सब मुदई फैमिली मेरे साथ मौजूद है, उन्हीं से बात करते हैं और जानते हैं कि उनकी बहू ने इंतहाई कदम उठाया। क्या वो पहले से जानते थे कि उसके दिल में किसी किस्म का चोर है या अचानक ही ऐसा कोई वाक़या रूनुमा हुआ जिसके पीछे शायद कोई और हो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? कोई हाल नहीं, मेरे बच्चे रो गए, मेरा गब्रू पुत्र गया। सबसे पहले तो जी मेरी तरफ से, मेरे इदारे की जानिब से, हम सब देखने वालों की जानिब से आप लोगों के साथ इंतहाई हमदर्दी है, मुझे इजहार अफसोस है। अच्छा, आप वालिद हैं, आपका बेटा दुनिया से चला गया। हाँ जी। आपको जो दुख है वो किसी को नहीं है, यकीनन भाई हैं, मैं उनसे भी जानूंगी। हाँ जी। आप क्या चाहते हैं, इंसाफ क्या होना चाहिए? और आप तो बाप थे, आपको महसूस नहीं हुआ पहले कभी? नहीं, कोई पहले नहीं, मैंने नहीं महसूस हुआ। महसूस मैनू होवे तो मैं कर ला पवा, मेरा बच्चा मैंने दसिया तो मैं कर आदि शर्म च मरदा किया। असी मजदूर बंदे हैं, गरीब हैं जी। साडा खुदा दी तरफ इंसाफ होया जावे बस। कितने बेटे थे आपके? मेरा जी 3 बेटे, वो वड्डा है, वो छोटा, ये छोटा है कोर। यानी सबसे पहले लाडला वही था? वो है। बहुत प्यार था आपको उससे? थोड़ी मैं मजबूर हूँ। हम सब आपके साथ हैं। मेहरबानी। हम सब आपके साथ हैं। आपको इंसाफ क्या चाहिए? जो खुदाई है ना, मेरे बच्चा हलाक होया, कुआड़ा ना कुट्टा है, कुआड़ा ना वड्डा है। पहले जहर देते, दवाइयां देते, बच्चे मेरे बेहोश करते, उत्तों कुआड़े में शुरू हो गए। मैंने बदला होना चाहिए। बदले में बहुत सारी चीजें हैं, दियत भी आती है, कसास भी आता है, क्या होना चाहिए? जिवें मेरे बच्चे दी गर्दनी कटी जाए, मैं उन्हें कटी में। आप यानी कि आप फांसी चाहते हैं? हाँ जी। ठीक। आप भाई हैं, ज़ाहिर है वो वालिद दुख में है, मैं उनसे बहुत सारे सवाल नहीं करना चाहती। आप ज़रा माइक ले लें। आप मुझे डिटेल से बताएं कि क्या मामला था, हुआ क्या था? आपकी भाभी आपकी अपनों की थी, ब्याह के लाए, पहले भी गालिबन कोई औलाद थी उसकी? हाँ जी। वो कैसे थी, ज़रा सारी डिटेल बताएं। भाभी मेरी थी, पहले शादी हुई थी। अच्छा। उनसे एक बेटा था। अच्छा। मेरे भाई ने शादी इसके साथ कर ली। लव मैरिज की? संत की उस चाल में उन्हें बसा लिया, शादी कर ली उसने। ठीक है। ठीक हो गया, शादी हो गया, हमने उससे शादी करके उन्हें कहीं इधर रखना है, हमने अपने पास रखना है। इसके मेरी भाभी के जड़े मायके वाले उन्हें कहा इधर रखना है। चलो ठीक है, रख लो। यानी कि आपका भाई जो है ससुराल में रह रहा था? ससुराल में रह रहा था। अच्छा। कभी लड़ाई झगड़ा होता था आपका भाई? कभी परेशान? कभी हो जाता था, हम आपके उसको मना देते थे, इसे छोड़ देते थे। अच्छा, हुन मामला तो 3-4 महीने हो गए उसको परेशानी। मैं उसको पूछता था, भाई कोई मसला है तो बताओ मुझे, हम उसका हल कर देंगे। कहना मैं ठीक है यार, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। पहले दिन इसने गोलियां दी इसको नशे की, उसको काफी तबीयत खराब हुई। मैं तो उठा के उधर। आपके भाई के कितने बच्चे हैं? 2 बेटियां हैं। मेरे भाई की 2 बेटियां और एक बेटा उससे पहले। तीनों बच्चे आपकी भाभी के पास? 3 बच्चों हमारे भाई उसको पाल रहा था। ठीक हो गया। अच्छा, पहले तकरीबन 6-7 महीने पहले उसकी तबीयत खराब हुई है। मैं उसको उधर ले गया था पाकपतन में, उसको मेडिसिन वगैरह कराई, इंजेक्शन लगाया, जो भी हुआ मैं उसने किया। उसको बिल्कुल ठीक करके इधर छोड़ के फिर कहता हूँ मैं अपने घर जाना है। मैं चलो छोड़ देने। उसको 3-4 में हो गया परेशानी में, बिल्कुल जिसका ना। आपके भाई ने कुछ देख लिया था? देखा था, तब भी वो परेशान हो रहा था। कभी कोई जिक्र किया आप लोगों? कभी नहीं जिक्र किया उसने। अहले इलाका में कोई उसका दोस्त ऐसा हो जो जिससे उसने कभी जिक्र किया? कभी नहीं हमारे से जिक्र। अच्छा, ठीक है। अगर कोई माड़ा मोटा हमें पता चल जाता ना, हम उसको आपके कुछ करते थे। अभी आपको किसी ने बताया कि आपके भाई को इल्म हो चुका था? अभी तो बहुत सारी बातें निकल रही है ना। अच्छा। मल्ले वाले भी कर रहे हैं, वीडियो हमारे पास आ रही हैं। अच्छा। ते उसके जल्दी से उसे कत्ल किया है। हमें सर इंसाफ चाहिए। यकीनन रब की जात बहुत बड़ी है और वर्दी वाले भी नीचे आपके लोगों के लिए दर्दी से जुल्म किया है, ना काबिल बर्दाश्त है। आपकी भाभी ने ये सब वकुआ किया कैसे, कुछ पता चला अब आप लोगों को? उसके ससुराल ने फोन किया है। क्या कॉल की? उसने कहा आपका भाई को डकैत ने कत्ल कर दिया। अच्छा। हमने देखा आके कि उसको गला कटा हुआ था। अच्छा। जब आप मौके पे पहुंचे और आप लोगों ने सारा कुछ देखा तो आप लोगों को यकीन हुआ कि वारदात है या आप लोगों को कुछ और महसूस हुआ? हम जब पहुंचे हैं तो हमको पता ही चल गया था डकैत आके कत्ल नहीं करते। जब डकैत आना था उसने तो आके माल लूटना है ना, कत्ल तो नहीं करना उसको। ये आप लोगों को शक हो गया? शक हम पहले से ही होता था, जानते सारी, क्योंकि जो इसको और शक किस पे हुआ था आप लोगों को? भाभी पे हुआ था। उसकी कोई खास वजह? खास वजह ये है कि उसने आंसू तक नहीं पाए। अच्छा। आंसू तक नहीं उसने पाए। जब का जिसका शोर कत्ल हो जाए उसको औरत तो कमली हो जाती है।
اس کا بالکل ٹھیک بیٹھی سے آج تک نہیں پایا اس نے. ٹھیک ناظرین، یہ وہ فیملی ہے جن کا سب کچھ لٹ گیا. یقیناً بڑا بھائی تھا، پیارا تھا، اور اسپیشلی وہ 2 معصوم بچیاں جو یتیم ہو گئیں. یتامت بہت بری چیز ہے، معاشرہ رول دیتا ہے اگر کوئی یتیم ہو جائے تو میں ارباب اختیار سے اپیل کروں گی کہ ان معصوم بچیوں کے واسطے ہی ان ظالموں کو سزا دی جائے، کیونکہ ماں تو پہلے ہی بچیوں سے دور جا چکی تھی اور اس نے آشنائی میں جو کچھ کیا وہ سب کے سامنے ہے. یہ ہوا کیسے تھا، اس کو پلان آؤٹ کیسے کیا گیا، یہ تمام چیزیں، وہ گولیاں، نشاور، اور اس کے بعد آلہ قتل یہ گھر تک کیسے پہنچا اور اٹیمپٹ کیسے ہوا، یہ حقیقت ہم آپ کو پروگرام میں دکھاتے ہیں. یہ افسوسناک واقعہ جس میں ہمیں انیشلی انفارمیشن ملی کہ ایک افتخار نامی شخص کو واردات کے دوران قتل کر دیا گیا ہے. پولیس جب وہاں جائے وقوع پہ پہنچی تو ایک ایسی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی تھی کہ جس کے گلے کے اوپر تیز دھار آلے سے وار کیے گئے تھے اور اس کو مرڈر کیا گیا تھا. پولیس نے جب اپنی ایویڈنس کلیکشن کا سارا پروسیس کیا، اپنی انویسٹیگیشن سٹارٹ کی، تو اس میں کچھ ایسے کلوز تھے جو اس فیملی کے کچھ ممبرز کی طرف جو ہے وہ اشارے کر رہے تھے. ان کو جب پولیس نے میچور کیا تو الٹیمیٹلی یہ ریویل ہوا کہ جو مقتول تھا افتخار، اس کی وائف ارم جو تھی وہ اس کے اندر انوالو پائی گئی. اس مقتول افتخار کا ایک رشتے میں ایک بھتیجا تھا جس کا نام اصغر تھا. اس نے اس ارم نامی خاتون کے ساتھ مل کے اس کا مرڈر کیا، اور اس کی جو موٹو تھا مرڈر کا وہ یہ تھا کہ ان کے مابین تعلقات تھے اور وہ ساتھ میں رہنا چاہتے تھے، اور اس کے ارم کے شوہر کو رستے سے ہٹانے کے لیے انہوں نے پھر یہ ساری پلاننگ کیا تو یہ سارا کیا. اس میں ہم نے پولیس نے بڑی دن رات ایفرٹ کی اور اس کیس کو ٹریس کیا. پھر اس سے جڑی جتنی بھی ایویڈنس ہے، شہادتیں ہیں، وہ بھی پولیس نے اکٹھی کی، جس میں اس کے خون آلود کپڑے ہیں جو جس آلے سے قتل کیا گیا وہ بھی پولیس نے برآمد کر لیا. انشاءاللہ اس کو پوری تفتیش کے بعد قرار واقعی سزا دلوائی جائے. اس وقت میرے ساتھ پولیس آفیشلز موجود ہیں، SHO صاحب کاشف صاحب اور ساتھ سیف صاحب ہیں جنہوں نے انٹیروگیٹ کیا ہے سارے معاملے کو. بہت شکریہ کاشف صاحب جوائن کرنے کے لیے. کیا فائنڈنگز ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کی؟ یہ ایک ڈکیتی کا رنگ دیا گیا اور پتہ لگا کہ مرڈر ہے، اور پھر اسی کی بیوی کو آپ نے، یعنی کہ ایسی سچویشن میں بیوی تو عموماً عدت میں چلی جاتی ہے اور اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے چیز کو. ہم نے اپنے ایکسپیرینس کی روشنی میں یہ ججمنٹ لی ہے کہ یہ واردات نہیں ہوئی، یہ قتل ہوا ہے، اور قاتل جو ہے وہ ان کے گھر میں سے کوئی ہے. کاشف صاحب کہتے ہیں کہ کرائم سین اسپیک اٹ سیلف. جی، تو اس نے کیا اس وقت بتایا آپ کو جو آپ کو لگا کہ یہ واردات نہیں ہے، کوئی انٹرنلی ہے؟ مقتول کی ڈیڈ باڈی دیکھی تو اس کے ادھر گلے پہ کٹنے کے نشان تھے. اگر کوئی دوران واردات کسی کو ہرٹ کرتا بھی ہے، کوئی زخم لگاتا بھی ہے تو وہ اس کے گلے پہ نہیں لگائے گا، وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے اس کو مارتا ہے جہاں بھی لگے. اس کو بروزز ہوں گے اور ڈیفینیٹلی. تو پھر ہم نے جب آگے انویسٹیگیٹ کیا اس معاملے کو تو اس کی بیوی، مقتول افتخار کی بیوی ارم شہزادی، اور اس کا رشتے میں ایک بھتیجا لگتا ہے اصغر علی، وہ ملوث پائے گئے. اصغر علی تک آپ لوگ کیسے پہنچے اور ارم شہزادی تک کیسے پہنچے؟ اس کے دوستوں سے مقتول کے کہ یہ ان کا آپس میں کوئی تعلق تھا. پھر ہمیں ایک ویڈیو ملی جس میں اصغر علی ارم شہزادی کو ایک چھوٹا سا پیکٹ دے رہا ہے. جب ہم نے ارم شہزادی کو انٹروگیٹ کیا تو اس نے بتایا کہ اس نے مجھے نیند کی گولیاں پیس کر دی تھیں. نیند کی گولیاں اس نے مجھے پیس کر دی تھیں. میں نیند کی گولیاں اپنی پلاننگ کے مطابق دی ہیں چائے میں تقریباً 11 بجے. اس کے بعد اس نے فون کیا ہے کہ آپ آ جائیں. تو جب یہ گیا ہے اصغر علی ادھر موقع پر گیا ہے تو انہوں نے اپنی پلاننگ کے مطابق گھر سے ہی کلاڑا لیا ہے. اس نے رکھا ہوا تھا مقتول نے اپنے گھر میں لکڑیاں وغیرہ کاٹنے کے لیے. ٹھیک ہے. اسی کلہاڑے سے پھر اس کو انہوں نے مارا ہے. بروزز کہاں کہاں پہ تھی ڈیڈ باڈی کو؟ جی، اس کے ادھر گلے پہ 3 نشانات تھے اور ایک ادھر ٹھوڑی پہ تھا. ٹھوڑی کی جلد جو ہے یہاں سے کٹ کر ادھر تک آئی ہوئی تھی، باقی ادھر گلے پہ تھے اس کے یہاں پہ.